है गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज रिएक्शन करने वाले हैं अल्लाह ने फ़िरौन को कैसे तबाह किया उस वीडियो पे। तो बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना टाइम को गवाते हुए। लेट्स गो। मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, जिसके लिए लोग जमीन पर नहीं सजदों में चलते रहे। और फिर एक ऐसी गाइस, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि जब तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे आगे हमारी वीडियो आप तक कैसे पहुंचेगी। रात जब उस बादशाह की नींद एक ख्वाब ने छीन ली, और जब मौत उसके सामने आई तो वो पानी की एक बूंद का भी मुकाबला न कर सका। अल्लाह ने उसके जिस्म को जमीन में दफन होने से भी रोक लिया और कयामत तक उसको इबरत का निशान बना दिया। मिस्र, उस दौर का सबसे ताकतवर मुल्क, नील के किनारे बसे शहर जहां फसलें सोना उगलती थीं, बाजार भरे हुए, महल पत्थर के नहीं गुरूर के बने हुए, और इन सब के बीच एक शख्स, फिरौन। उसका हुक्म सिर्फ कानून नहीं था, अकीदा था। लोग सिर्फ उसकी बात नहीं मानते थे, उसकी बात पर ईमान रखते थे। वो कहता था, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। और मिस्र खामोश रहता था। इसी मिस्र में एक कौम ऐसी भी थी जो रोशनी नहीं देखती थी, बनी इसराइल। उनके घर अलग थे, उनका लिबास अलग, उनकी जिंदगी अलग। और जोर लगाओ। उन्हें गुलाम बना दिया गया। उनके मर्द सुबह से शाम तक पत्थर उठाते, महल बनाते और रात को थकाए हुए गिर जाते। उनकी औरतें सिर्फ जिंदा रखी जाती थीं ताकि गुलामी का सिलसिला चलता रहे। फिरौन ने जानबूझकर इस कौम को कमजोर रखा। Bloody civilians! क्योंकि जो कौम कमजोर हो वो कभी तख्त को नहीं हिला सकती। Nearly all data science and machine learning and parents. So we thought of giving. समझदार के लिए सिर्फ इशारा काफी होता है। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक एक रात फिरौन ने ख्वाब देखा। उसने देखा कि बैतुल मुकद्दस की तरफ से एक आग निकली जो मिस्र के घरों को जला रही थी, लेकिन बनी इसराइल के घर महफूज थे। फिरौन हरास होकर उठ बैठा। ये पहली मर्तबा था जब उसने खुद को कमजोर महसूस किया। उसी रात नजूमी और इल्मे गैब का दावा करने वाले दरबार में बुलाए गए। ख्वाब सुनाया गया और फिर वो जुमला बोला गया जो तारीख बदल देता है। बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी सल्तनत के जवाल का सबब बनेगा। यहीं से फिरौन का गुरूर वहशत में बदलने लगा। डर जब दिल में आ जाए तो अकल चली जाती है, और जब अकल चली जाए तो जुल्म पैदा होता है। फिरौन ने सोचा, मसला पैदा होने से पहले खत्म कर देते हैं। और फिर वो हुक्म लिखा गया जो कानून नहीं कत्लनामा था। फिरौन ने कहा, बनी इसराइल के हर नए पैदा होने वाले लड़के को मार दो। शहर शहर तलवार चली, माओं की गोद उजड़ी, हजारों मासूम जान से गए। इसी जुल्म के दौर में मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उनकी वालिदा हर पल खौफ में रहती थीं। तब अल्लाह ने कहा, इसे दूध पिलाओ, और जब खतरा महसूस हो तो इसे दरिया में डाल देना, और डरना नहीं, हम इसे तुम्हें वापस लौटा देंगे। तफसीर के मुताबिक उस माँ ने खामोशी से मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक संदूक तैयार किया और उसे दरिया में रख दिया। दरिया बह रहा था और उस पानी पर एक छोटा सा संदूक। मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने अपनी बेटी से कहा, दूर से देखते रहना मगर पास मत जाना। वो बहन छुपकर चलती रही। आखिर वो संदूक पहुंच गया फिरौन के महल के किनारे। फिरौन की बीवी हजरत आसिया जब संदूक देखती हैं तो उसे खुलवाया जाता है।
اور جیسے ہی ان کی نظر اس بچے پر پڑتی ہے اللہ ان کے دل میں رحمت ڈال دیتا ہے. وہ فوراً کہتی ہیں اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہو یا ہم اسے بیٹا بنا لیں. فرعون نے بچے کو دیکھا، اسی قوم کا بچہ جس کی نسل کو وہ مٹا رہا تھا، لیکن گھمنڈ بول اٹھا یہ بچہ کیا بگاڑ لے گا. اور یہیں سے فرعون کے زوال کا وقت شروع ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کسی اور عورت کا دودھ قبول نہیں کرتے. محل پریشان ہو جاتا ہے اور تب وہ بہن آگے بڑھتی ہے اور کہتی ہے میں آپ کو ایک ایسی عورت کا بتاتی ہوں جو اس بچے کی پرورش اچھی طرح کر سکے. اور یوں جس ماں نے اپنے بچے کو دریا میں ڈالا تھا اللہ نے اسے محل کی عزت کے ساتھ واپس لوٹا دیا. وقت گزرتا گیا اور موسیٰ علیہ السلام جوان ہو گئے. اللہ فرماتا ہے اور جب وہ اپنی پوری قوت اور سمجھ کو پہنچ گئے ہم نے انہیں حکمت اور علم عطا کیا. ایک دن موسیٰ علیہ السلام شہر میں آئے اور وہاں دو مرد ایک بنی اسرائیل سے اور ایک مصری دونوں لڑ رہے تھے. بنی اسرائیل کا آدمی چیخ کر بولا میری مدد کرو. وہ آواز سیدھی موسیٰ علیہ السلام کے دل میں لگی. موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے. انہوں نے ایک مکہ مارا، مصری زمین پر گرا اور پھر اٹھا نہیں. موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے یہ قتل ہو گیا اور اللہ سے معافی مانگی. اللہ فرماتا ہے پھر ہم نے انہیں معاف کر دیا، لیکن مصر نے معاف نہیں کیا. شہر میں آگ لگ گئی، دربار میں شور. فرعون کا چہرہ لال. حکم نکلا موسیٰ کو قتل کر دو. شہر کے دوسرے کنارے سے ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا اور کہا سردار تمہارے قتل کا مشورہ کر رہے ہیں، یہاں سے نکل جاؤ. موسیٰ علیہ السلام نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. نہ مال نہ سامان، صرف یقین. اللہ فرماتا ہے وہ ڈر اور امید کے درمیان شہر سے نکل گئے. ریگستان، گرمی، بھوک، پیاس اور موسیٰ علیہ السلام کی صرف ایک دعا اے میرے رب مجھے ظالموں سے بچا لے اور اپنی حفاظت کے سائے میں لے لے. آخر موسیٰ علیہ السلام مدین پہنچے. شہر کے باہر ایک کنواں جہاں مرد جانوروں کو پانی پلا رہے تھے اور دور دو لڑکیاں خاموشی سے کھڑی تھیں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا آپ دونوں کنویں سے پانی کیوں نہیں لے رہے؟ انہوں نے کہا ہم انتظار کرتے ہیں جب تک مرد چلے نہ جائیں اور ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں. موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اکیلے اور ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا اور وہاں سے چلے گئے. پھر ایک پیڑ کے سائے میں بیٹھ کر کہا اے میرے رب جو بھی بھلائی تو مجھ پر اتارے میں اس کا محتاج ہوں. تھوڑی دیر بعد ایک لڑکی ان کے پاس آئی اور کہا میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کا شکریہ ادا کریں. وہ بزرگ حضرت شعیب علیہ السلام تھے. اکثر مفسرین کے مطابق موسیٰ علیہ السلام نے اپنا پورا واقعہ سنایا. شعیب علیہ السلام نے کہا ڈرو مت، اب تم ظالموں سے محفوظ ہو. شعیب علیہ السلام کی بیٹی نے کہا ابا انہیں کام پر رکھ لیں، یہ طاقتور بھی ہیں اور امانت دار بھی. حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کرنا چاہتا ہوں، شرط یہ کہ 8 سال ہماری خدمت کرو اور اگر 10 سال پورے کرو تو تمہاری مرضی. موسیٰ علیہ السلام نے قبول کیا. یہ 10 سال کوئی عام سال نہیں تھے. بکریاں چرانا، تنہائی، صبر، رحمت. مصر کا شہزادہ اب چرواہا تھا اور اللہ یہی سے نبی بناتا ہے. جب مدت پوری ہوئی موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کے ساتھ مصر کی طرف روانہ ہوئے. رات کا وقت، سردی، صحرا اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے دور پہاڑ پر ایک روشنی دیکھی اور اپنی بیوی سے کہا تم یہیں رکو، میں آگ لاتا ہوں یا کوئی راستہ پوچھ کر آتا ہوں. لیکن
वो आग नहीं थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम करीब गए, आवाज आई, ए मूसा। मूसा अलैहिस्सलाम का जिस्म कांप गया। मैं ही तेरा रब हूँ, अपने जूते उतार। तो गाइस ये वीडियो यहीं तक थी। इसका अगर जो नेक्स्ट पार्ट होगा तो मैं ज़रूर रिएक्शन दूंगा उस पर। और आप लोग अगर जो इसका नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में हमें बताइए, मैं दूसरा वीडियो इस पर बनाऊंगा। और हमारे बहुत सारे वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे मौजूद हैं, आप लोग जाइए वहाँ से देखिए। ऐसे इस्लामिक वीडियो और मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में है, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, बनी इसराइल के जितने भी प्रोफेट नबी हैं उन सब के बारे में जानकारी हमारे इस यूट्यूब चैनल पे है। तो कृपया आप लोग जाइए, फॉलो करिए।